अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ये कहानी इस तरह बयान की जाती है कि इस्लामी तरीक़ा एक अजीम सुल्तान ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार कर आखिरकार मिस्र और शाम का हुक्मरान बना। मंगोलों के हाथ गिरफ्तार होने वाले इस एक आंख से मज़ूर बच्चे ने किस तरह मंगोलों को तहस नहस करके रख दिया। ये इस वक़्त की बात है कि जब चंगेज़ खान की मंगोल फ़ौजें अपने आबाई इलाकों से निकलकर दुनिया भर में कहर ढा रही थीं। इनके सिपाही वहशी और दरिंदा सिफ्त थे। ये जिस गांव या शहर पर कब्जा करते, इसके सब मर्दों को कत्ल कर देते और औरतों और बच्चों को गुलाम बना लेते। इसी तरह वस्ती एशिया की एक मुसलमान बस्ती में कत्लो गारत गिरी के दौरान मंगोलों ने एक मुसलमान बच्चे को गिरफ्तार किया। ये बच्चा, जिसका नाम महमूद था, वो था तो बहुत खूबसूरत और सेहतमंद, लेकिन इसकी एक आंख में पैदाइशी तौर पर नुक्स था। मंगोल फौजी इसे जानवरों की तरह हाँकते हुए दमिश्क के बाज़ारों तक ले गए, जहाँ कोई दौलतमंद शख्स इसकी ख़राब आंख की वजह से इसे ख़रीदने को तैयार न था। अगर मंगोलों को इस मज़ूर दिखने वाले बच्चे के मुस्तकिल का इल्म होता तो इसी वक्त इसे ख़त्म कर देते, क्योंकि आगे चलकर ये बच्चा महमूद मंगोलों के लिए एक भयानक ख्वाब साबित हुआ। बहरहाल इस वक्त एक मिस्री अमीर ने बहुत ही मामूली कीमत में इसे ख़रीद कर अपनी बीवी की खिदमत में दे दिया। वो एक सख्त मिजाज औरत थी जो इस मासूम बच्चे को बहुत मारती थी। एक दफ़ा इस मिस्री शख्स की बहन अपने भाई से मिलने के लिए दमिश्क से आती है। जब इसने यहाँ मौजूद महमूद नामी इस बच्चे की हालत ज़ार देखी तो वो इसे अपने साथ दमिश्क ले गई। इसका कोई बेटा न था, सो इसने महमूद को अपना बेटा बना लिया और इसी औरत ने इसको बेबरस का नाम दिया। यही बच्चा मुस्तकिल में तारीख़ के औराक में रुकनुद्दीन बेबरस कहलाया, जो दुनिया की 10 बड़ी फैसलाकुन जंगों में से 2 का फातेह ठहरा। इसे सुल्तान सलाहुद्दीन सानी के नाम से भी याद किया जाता है। कुछ लोग इसे मंगोलों पर नाज़िल होने वाला खुदाई कहर कहते थे। इसको लड़कपन में ही इस औरत ने आला तालीम और फ़नून सिपाहीगिरी सीखने के लिए काहिरा रवाना कर दिया, जहाँ इसे सुल्तान मिस्र के कायम करदा जंगी तरबियती अदारे में किताबी और हरबी इल्म सिखाए गए। रुकनुद्दीन बेबरस अपनी गैर मामूली ज़हानत, जिस्मानी ताकत और खुदादाद सलाहियतों के बायस मिस्र की अफवाज में तरक्की करते गए, यहाँ तक कि इन्हें एक फ़ौजी दस्ते का सलार मुकर्रर किया गया। इत्तफाक से इसी ज़माने में 7वीं सलीबी जंग की इब्तिदा हुई। इन दिनों मिस्र का सुल्तानुल मलक साले तवील बीमारी के बाद फौत हो गया और मिस्र की भागदौड़ इसकी मलका शजरातुल अर्क के हाथों में आ गई। वो इंतहाई ज़ैरक और दलेर थी। इन्होंने सलीबी तूफ़ान का भरपूर मुकाबला किया। इस सलीबी जंग में ना सिर्फ यूरोपीय लश्कर को शिकस्त दी गई, बल्कि इनके कायद को गिरफ्तार भी कर लिया गया। इस जंग में रुकनुद्दीन बेबरस पहली मरतबा अपने जंगी कारनामों की वजह से मंजर आम पर आए और इन्हें मिस्री फ़ौज में सलार आला का ओहदा अनायत किया गया। इस दौर में आलम इस्लाम की हालत बहुत तशवीशनाक थी। मंगोल, जो ख़ुद को कहर खुदाबंदी समझते थे, सल्तनत ख्वारज़न और बगदाद समेत मुसलमानों की तकरीबन तमाम ही रियासतों पर हमला करके इन्हें तबाह बर्बाद कर चुके थे। अब इनकी अगली नज़र फ़िरौनों की सरज़मीन यानी मिस्र की रियासत पर थी, जो कि कुर्रा अर्ज़ पर मुसलमानों की वाहिद पनाहगाह थी, जिससे तमाम आलम इस्लाम की उम्मीदें वाबस्ता थी। इब्तिदा में तो मंगोलों के सरदार हलाकू खान ने मिस्र के सुल्तान सैफुद्दीन को धमकी भरे ख़त लिखे, जिसमें लड़े बगैर हथियार डालने का हुक्म दिया गया था। मिस्र के बहुत से वज़ीरों ने यह राय दी कि सुल्तान सैफुद्दीन को हलाकू का ये हुक्म मान लेना चाहिए, वरना मिस्र का हाल भी बगदाद से मुख्तलिफ ना होगा। मगर सिर्फ मिस्री फ़ौजों का सलार आला यानी रुकनुद्दीन बेबरस हलाकू के सामने दबने को तैयार ना था। वो इस बात पर डट गया कि वो अपनी आखिरी सांस तक मंगोलों के ख़िलाफ़ जंग करेगा, जब तक कि इन्हें मिस्र और फ़लस्तीन से बाहर निकाल न करे। लिहाजा तय ये पाया कि मिस्री सुल्तान सैफुद्दीन ने अपने तमाम तर इख्तियारात रुकनुद्दीन बेबरस के हवाले कर दिए, ताकि जंगी तैयारियों के दौरान इसे कोई मसला दरपेश ना रहे। बेबरस ने भी अपनी फ़ौज को हलाकू खान से मुकाबले के लिए तैयार करने में कोई कसर न छोड़ी। वो पूरा हफ्ता अपने फ़ौजियों से सख्त मशक़ें करवाता, यहाँ तक कि शहज़ादे, वज़ीरज़ादे और अमीरों के बच्चे भी इस मशक्क़त में शामिल होते। अपनी फ़ौज को जंग के लिए तैयार करने के साथ साथ
وہ محل سے سازشی عناصر کا بھی کلا کما کرتا رہا۔ اس نے دربار اعلیٰ سے چن چن کر کردار پکڑے اور مشرقی وسطی اناطولیہ اور تمام شام و فلسطین میں اپنے جاسوس پھیلا دیے۔ ان کی پہنچ منگولیا کے سرحدوں تک تھی۔ جو بھی رکن دین بیبرس کی جنگی تیاریوں کے بارے میں سنتا، اس سے ایک دیوانے کا خواب کہتا، کیونکہ اس دور میں منگولوں کو اتنی دہشت تھی، کوئی ان سے لڑنا تو دور کی بات، ان کے سامنے آنے سے بھی گھبراتے تھے۔ لیکن بیبرس ان تمام باتوں سے بے خبر اپنی فوجی طاقت بڑھانے میں مصروف تھا۔ اس کے بلند حوصلے اور محنت کی وجہ سے قدرت نے بھی اس کا بھرپور ساتھ دیا ہوا۔ یوں کہ منگولوں کے مصر پر حملے سے پہلے ہی منگولوں کا خاقان آدم منہ کے خاقان اس دنیا سے چل بسا اور ہلاکو خان کو نئے خاقان اعظم کے چناؤ کے لیے واپس منگولیا جانا پڑا۔ ہلاکو خان کی باقی ماندہ فوج اور اس کے سپہ سالار نے عین الجالوت کے میدان میں ڈیرے ڈال رکھے تھے۔ بیبرس نے جواں مردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے منگولوں کا انتظار کرنے کے بجائے آگے بڑھ کر خود ان پر حملہ کر دیا۔ عین الجالوت اس جگہ کو کہا جاتا ہے جہاں حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے سے کئی گنا زیادہ طاقتور جالوت نام کے دیو نما شخص کو شکست دی تھی۔ اس میدان کا نام ہی عین الجالوت پڑ گیا۔ اب رکن دین بیبرس نے ایک مرتبہ پھر طریق کو دہراتے ہوئے خود سے کہیں زیادہ طاقتور دشمن کو اسی میدان میں زیر کیا۔ اس جنگ میں شکست کے بعد منگولوں کی مصر کی جانب پیش قدمی روک دی گئی، بلکہ بیبرس نے شام اور فلسطین کے شہروں پر ایک کے بعد ایک حملہ کر کے ان تمام علاقوں کو منگولوں سے پاک کر دیا۔ تمام خدمات کے پیش نظر مصر کے صاحب اختیار لوگوں نے اسے مصر کا سلطان نامزد کیا اور وہ ملک ظاہر رکن الدین بیبرس کے نام سے مصر اور شام کے سلطان کے عہدے پر فائز ہوا۔ رکن الدین بیبرس کا ایک اور کارنامہ خلافت عباسیہ کو دوبارہ قیام ہے۔ عباسی خلیفہ کا ایک بیٹا منگولوں کی قید میں تھا۔ وہ کسی طرح وہاں سے بھاگ نکلا اور سلطان بیبرس نے اپنے جاسوسوں کی مدد سے رسائی حاصل کر لی۔ وہ خوب جوش و خروش کے ساتھ اسے قاہرہ لائے، جہاں سلطان بیبرس نے اس کی بیعت کی اور اسے تمام مسلمانوں کے خلیفہ کا درجہ دیا۔ اس کے بعد سلطان بیبرس منگولوں کے خلاف ایک طاقتور اتحادی ڈھونڈنے میں کامیاب ہوا، جس کا نام برق خان تھا۔ ان دونوں کی حکمت عملی اور فوجی طاقت سے ایک ایسا اتحاد قائم ہوا جس کی وجہ سے ہلاکو خان اپنی موت تک مسلمانوں کے خلاف کوئی بڑا اقدام کرنے سے باز رہا۔ عین الجالوت کے بعد بھی سلطان بیبرس نے ہلاکو خان کے بیٹے اباقیہ سمیت کئی منگول لشکروں کو شکست دے دی۔ بیبرس وہ حکمران تھا جس سے صلیبی جنگوں کا خاتمہ کرنے کا اعزاز حاصل ہوا، کیونکہ جب سلطان بیبرس نے مسلمانوں کے خلاف منگولوں کا ساتھ دینے کے الزام میں اور ارمینیا کے بادشاہوں کی سرخوبی کی، تو فرانس کے بادشاہ اور انگلینڈ کے بادشاہ ایک صلیبی لشکر لے کر مسلمانوں پر ایک کاری ضرب لگانے کے ارادے سے یورپ سے نکلے، لیکن افریقہ کے ریگستانوں میں اس لشکر کو طاعون کے مرض نے گھیر لیا۔ فرانسیسی بادشاہ سمیت لاتعداد صلیبی دردناک موت مارے گئے۔ رہی سہی کسر سلطان بیبرس نے پوری کر دی۔ باقی ماندہ لشکر کا خوب مقابلہ کیا۔ اپنی فوج کا ایسا حشر دیکھنے کے بعد پھر دوبارہ کبھی یورپ کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ صلیبی لشکر روانہ کرتا۔ حسن بن صبا کے حواریوں یعنی باطنیوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا سر ابھی بیبرس کو ہی حاصل ہے، کیونکہ جب ہلاکو خان نے حاشین نامی اس گروہ کو ایران سے نکال باہر کیا تو ان لوگوں نے اپنے ٹھکانے شام اور فلسطین میں بنا لیے، مگر سلطان بیبرس نے ان کے خلاف مہمات انجام دی اور ان کا نام و نشان تک مٹا ڈالا۔ یہ تمام کارنامے انجام دینے کے بعد سلطان بیبرس بخار کے سبب صرف 57 سال کی عمر میں اس فانی دنیا سے رخصت ہوئے۔ آپ کا مزار آج بھی دمشق شہر میں موجود ہے، جو دور حاضر میں ایک عظیم الشان کتب خانے کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ تو دوستو، یہ ایک سبق آموز واقعہ ہے، تو ہمارے چینل نوبل ورلڈ وائس کو سبسکرائب کریں اور ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔